नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि वो इंतकाम लेना नहीं चाहते, लेकिन हिसाब तो बनता है और अगर वो हिसाब लेंगे तभी ये सिलसिला बंद होगा। तो नवाज शरीफ साहब जो हैं वो किस से हिसाब लेना चाहते हैं, और क्या नवाज शरीफ साहब इतने ताकतवर हैं कि वो हिसाब ले सकते हैं, इतनी जरूरत रखते हैं? इस पे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में हैं एक बार फिर, और एक बार फिर वजीर आजम बनने के लिए पाकिस्तान आए हैं। इससे पहले 3 बार वजीर आजम बन चुके हैं, और चौथी बार वजारत उज़्मा का जो ताज है वो अपने सर पे सजाना चाहते हैं। इससे पहले ये होता था कि नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बनते थे। वजीर आजम बनने के बाद नवाज शरीफ साहब अपनी सियासी सींग इस्टेब्लिशमेंट और अदालतों में फंसाते थे, और उसके नतीजे में उनकी वजीर आजम छिन जाती थी। जो उनका तख्ता है वो धर्म तख्ता हो जाता था, और वो जेल में होते थे और फिर जिला वतन होते थे। जान बचाने के लिए पाकिस्तान से बाहर जाते थे, खुद साख्ता जिला वतनी हासिल करके, और फिर हालात अच्छे होकर पाकिस्तान वापस आ जाया करते थे। तो वजीर आजम बनने से पहले नवाज शरीफ का एक अलग रूप होता है, मासूम, और जब वो वजीर आजम बन जाते हैं नवाज शरीफ, तो उनका एक नया रूप सामने आता है जो कि बादशाह की तरह होता है, और वो मगरूर दिखाई देने लगते हैं। गरीबों से और आम लोगों से मिलना जुलना बंद कर देते हैं। लेकिन इस बार जो है वो चमत्कार हो गया है, जो पाऊ जी है उनके मिजाज में बदलाव आ गया है, और इस बार नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बनने से पहले ही वजीर आजम की तरह जो है वो बिहेव करने लग गए हैं, और अपने आप को बादशाह समझने लग गए हैं। और वजीर आजम बनने से पहले ही उन्होंने लड़ाई का आगाज कर दिया है इस्टेब्लिशमेंट से और अदालतों से। तो उन्होंने कहा है कि हिसाब तो बनता है, हिसाब लेंगे तो ही ये सिलसिला बंद होगा। तो क्या नवाज शरीफ साहब हिसाब ले सकते हैं? लेकिन जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो हमारी फौज है, तो माशाल्लाह से वो पाकिस्तान का मजबूत तरीन इदारा है, ऑर्गेनाइज तरीन इदारा है। और जो भी आर्मी चीफ साहब होते हैं वो 3 साल बाद रिटायर्ड हो भी जाते हैं। तो भी जो फौज है, तो आर्मी चीफ, साबिक आर्मी चीफ की इज्जत फौज की इज्जत होती है। और हिस्ट्री पाकिस्तान की ये बताती है कि फौज ने, यानी फौज के इदारे ने, अपने साबिक आर्मी चीफ के खिलाफ किसी भी इदारे को या सियासतदान को कोई काम नहीं करने दिया गया। तो बात यह है कि इंतकाम को तो नवाज शरीफ साहब भूल जाएं, हिसाब भी लेंगे तो दोबारा उनकी जो हुकूमत है वो एक बार खत्म हो जाएगी, और फिर वो जेल में होंगे, और जेल से जान छुड़ाने के लिए उनको फिर जिला वतन होना पड़ेगा। और अब जो नवाज शरीफ साहब हैं वो 70s में है उनकी उम्र, तो उनको 5वीं या 6ठी बार वजीर आजम बनना उनके लिए काफी मुश्किल हो जाएगा। तो नवाज शरीफ साहब के लिए सबसे बेहतर रास्ता यह है कि काम पे फोकस करें। अगर उनको लगता है कि वजीर आजम बनकर भी वो बाइख्तियार वजीर आजम के बजाय बेइख्तियार वजीर आजम है, तो बेइख्तियार इंसान के पास भी, बेइख्तियार वजीर आजम के पास भी बहुत स्कोप होता है काम करने का। बहुत सारे मौके हैं, बहुत सारे शोबे ऐसे हैं कि जहाँ पे बहुत है काम, बहुत मार्जिन है काम करने का, और अगर वो काम करेंगे तो उनको कोई नहीं रोकेगा। तो बेहतर यही है कि फौज से पंगा लेने के बजाय और जजों से मुसीबत मोल लेने के बजाय काम पे ध्यान दें, पाकिस्तान का सोचें, पाकिस्तानियों की फलाह बहबूद का सोचें, कारोबार का सोचें, पाकिस्तानियों का, पाकिस्तान की मईशत पे फोकस करें, ताकि पाकिस्तान अगर तरक्की करेगा, खुशहाली आएगी, लोगों की जेबों में नोट भरे होंगे, तो नवाज शरीफ साहब सियासतदान के लीडर बन जाएंगे, उनका नाम हिस्ट्री में लिखा जाएगा, और लोग नवाज शरीफ साहब की तारीफ करेंगे। और जब इस्टेब्लिशमेंट देखेगी कि ये सियासतदान जो है ये तो बहुत काम वाला है, मेहनती है, ईमानदार है, तो फिर खुद ब खुद आपको काम करने की स्पेस ज्यादा मिलना शुरू हो जाएगी। और इस्टेब्लिशमेंट जिन जिन कामों में अमल दखल उसका ज्यादा है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही कम कर देंगे कि ये बंदा काबिल है। तुर्की के जो रजब तैयब एर्दोगान है, उनकी मिसाल सामने है कि उन्होंने इस्तांबुल के मेयर से अपने सियासी करियर का आगाज किया था 94 में, और आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने काम किया। फौज के जो इख्तियारात हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कम हुए, अवाम के दिलों में एर्दोगान साहब की मोहब्बत बढ़ी, तो अवाम जो है उनकी इज्जत करते हैं, उनको मानते हैं। तो आपके पास भी यही एक मौका है कि दोबारा आप लाडले बन गए हैं, आंखों के तारे बन गए हैं पाकिस्तान के और इस्टेब्लिशमेंट के, तो आप सिर्फ काम पे तवज्जो दें, इस्टेब्लिशमेंट से कोई लड़ाई ना लड़े। इमरान खान को भी बेहतर है माफ कर दें, इंतकाम की सियासत छोड़ दें, क्योंकि इमरान खान साहब भी इंतकाम की सियासत कर रहे थे तो साबित वो कुछ नहीं कर पाए, और उनका टाइम जाया कर दिया अपोजिशन ने, और आज इमरान खान साहब जेल में बैठे हुए। तो अगर नवाज शरीफ साहब जेल जाने से फिर से बचना चाहते हैं, तो नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि काम पे फोकस करें, इंतकाम को भूल जाएं, हिसाब किताब को छोड़ दें, नफरत और इंतकाम को भुला दें, और सिर्फ परफॉर्मेंस करें।
پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو بہتر کریں، پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کو بڑھائیں۔ اگر آپ یہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو وہی سب سے بہترین انتقام ہوگا اور وہی سب سے بہتر حساب ہوگا جب عوام جو ہیں وہ آپ کو دلوں میں اپنے پوجیں گے۔ کیونکہ نواز شریف صاحب آپ سے زیادہ فیمس تھے ذوالفقار علی بھٹو، اور آپ سے زیادہ فیمس ہے عمران خان۔ عمران خان صاحب جیل میں ہیں 5 اگست سے، اور کروڑوں لوگ پاکستان کے ان کو پسند کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کوئی بھی ان کو چھڑانے کے لیے پیسفل پروٹیسٹ کرنے کے لیے بھی ڈر کے مارے باہر نہیں نکلا۔ اس طرح ذوالفقار بھٹو صاحب کا بھی عدالتی مرڈر کر دیا گیا، لیکن بھٹو صاحب کو بھی بچانے کے لیے کوئی جیل توڑنے کے لیے نہیں نکلا اور ان کو پھانسی دے دی گئی، جو کہ ججز آج خود مانتے ہیں۔ جو اس وقت کے جج تھے نسیم حسن شاہ اور دولاب پٹیل، تو انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ ان پہ دباؤ تھا اور ان سے غلطی ہوئی ہے۔ تو جب بھٹو صاحب اور عمران خان صاحب کو یہ عوام بچانے کے لیے نہیں نکلے تو پھر آپ کو بھی بچانے کے لیے نہیں نکلیں گے۔ نعرے ضرور لگیں گے کہ قدم بڑھاؤ نواز شریف، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور آپ قدم بڑھائیں گے اور قدم بڑھا کے پیچھے مڑ کے دیکھیں گے تو پیچھے آپ کو کوئی نظر نہیں آئے گا۔ اس لیے پہلے والی غلطیاں نہ کریں کہ جو ماضی میں یہ کرتے رہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب ان کی کیس کی سماعت ہو رہی تھی ایون فیلڈ کی اور العزیزیہ کی، تو ان کو سیسیلین مافیا اور گاڈ فادر کہا گیا، تو اس کا حساب بنتا ہے۔ ویسے بات تو بہت عجیب سی ہے، ججز کا کام ہے عدالتوں میں فوری انصاف دینا ٹائم ضائع کیے بغیر، اور ججز ان کو ڈائلاگ مار رہے تھے سیسیلین مافیا اور گاڈ فادر کے۔ تو کیا یہ کسی فلم کی شوٹ ہو رہی تھی یا نواز شریف صاحب کا کیس چل رہا تھا؟ اور سونے پہ سہاگا یہ کہ جس عدالت نے نواز شریف صاحب کو کرپٹ کہا تھا، زندگی بھر کے لیے نااہل کیا تھا، تو اسی عدالت نے اب نواز شریف صاحب کو معصوم بے قصور ثابت کر دیا ہے، اور العزیزیہ اور جو ایون فیلڈ کے جو ان پہ کیس تھے اور نااہلی کی زندگی بھر کی تو ان کی ختم ہو گئی ہے۔ تو یہ کتنا مذاق ہے کہ جو کورٹ ایک وقت میں مجرم قرار دیتی ہے تو وہی کورٹ کچھ عرصے بعد اپنے سیاسی اور ذاتی مفادات اور نظریہ ضرورت کے لیے اسی مجرم کو بے قصور اور معصوم قرار دے دیتی ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کا اتنا برا حال ہے۔ اگر پاکستان کی عدالتیں انصاف فراہم کر رہی ہوں، فوری انصاف دے رہی ہوں، کرپشن کورٹ میں نہ ہو، تو پاکستان کے آج آدھے مسائل جو ہیں وہ ختم ہو جائیں۔ لیکن عام آدمی کو کورٹ میں صرف تعریف پہ تعریف دی جاتی ہے۔ جو عام سا کیس ہوتا ہے اوپن اینڈ شٹ کیس، تو اس کو بھی جہاں 6 مہینے میں فیصلہ ہونا چاہیے، جو اس کے 20 سال زندگی کے ضائع ہو جاتے ہیں، وقت، عمر اور پیسہ الگ ضائع ہوتا ہے، اور عام آدمی جو ہے وہ نفسیاتی مریض بن جاتا ہے، نفسیاتی مسائل کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو جو ہمارا جو آگے کا آبائی بگڑا ہوا ہے، اور اس کی سب سے بڑی ذمہ دار جو ہیں وہ ہماری عدالتیں ہیں۔ اگر عدالتیں صحیح سے کام کر رہی ہوں تو یہ سب کچھ ان تمام 2 نمبر لوگوں کو کھل کے کھیلنے کا موقع نہ ملے، دوسروں کا حق مارنے کا موقع نہ ملے۔ تو یہ ججز جو ہیں ان کا ضرور احتساب ہونا چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے، جو بھی غلط فیصلہ کرتا ہے اس کی پروموشن روک دینی چاہیے، اور اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے۔ کھلی جو چھٹی ہے، چھوٹ ہے، وہ پاکستان میں کسی کو بھی نہیں ملنی چاہیے۔ ویلاگ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کامنٹ کر سکتے ہیں۔